अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा मुर्तज़ा भाई, ये माशाल्लाह आपने कोरियन लैंग्वेज का इंस्टीट्यूट बनाया हुआ है, जी जी उसके बारे में भी आपसे पूछेंगे। जी। मैं तो इस हक में नहीं हूँ जी। नौकरी की, और स्पेशली बैरून मुल्क के। जी जी तो कोरिया में जाने के क्या फ़ायदे हैं? एक नया बंदा है, वो क्यों कोर्स करे, लैंग्वेज सीखे, इतना प्रोसेस करे, पैसे दे, बाहर जाए, क्या फ़ायदा है? यहाँ अपना काम क्यों ना करे? उसमें सबसे पहले तो बात है कि मुल्क की कंडीशन को देखते हुए बहुत सारे जो मिडिल क्लास लोग हैं उनकी ये चॉइस होती है कि हमें बाहर जाना चाहिए। ठीक है। तो कोई ना कोई मुल्क फिर चॉइस करनी होती है, लेकिन उनको ये सोचनी होती है कि हम चूज़ ऐसा मुल्क करें कि जो हमारे लिए बहुत बेटर हो, जिसमें फॉर एग्जांपल जापान है, कोरिया है, ये A+ ग्रेड में मुल्क आते हैं, जिनकी मैं थोड़ी सी इसको डिटेल में आपको इन्फॉर्म करता हूँ कि फॉर एग्जांपल के इंडस्ट्री के लिहाज से देखा जाए तो 7 करोड़ अगर आबादी है तो उसके पास 16-17 करोड़ गाड़ी है कोरिया में। जी हाँ जी, ठीक है। और उसके साथ आगे चला जाए तो 2.5 से 3 करोड़ उसके बाद इंडस्ट्री है। और मैं इस तरह मैन्युफैक्चरिंग की और इसी तरह इंडस्ट्री उसके पास है कि जदीद तरीन आप एक सैमसंग मोबाइल की ले लें तो उसी की इंडस्ट्री जो है वो बहुत है जी। और फिर इनकम ऑफ सोर्सेज जो सिलेक्शन होती है जी, वो बंदा जब करता है जी किसी मुल्क की भी अगर करता है, अर्निंग को देखता है जी। इसमें फिर ऐसे है कि आम जिस मुल्क में जाया जाए एजेंट इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन जो कोरिया है उसमें एजेंट इन्वॉल्व नहीं है, उसमें डायरेक्टली OEC यानी गवर्नमेंट इन्वॉल्व है। आप जो है लैंग्वेज सीखते हैं और किसी मिडिल क्लास से तलक रखते हैं, थोड़े पैसे हैं आप में, आप एफर्ट करते हैं, लैंग्वेज सीखते हैं और लैंग्वेज का जो है टेस्ट पास करते हैं, तो वहाँ पे आप जाके अल्हम्दुलिल्लाह करोड़पति हो सकते हैं जी। अच्छा, मंथली मतलब एक एवरेज लेबर की सैलरी कितनी है वहाँ? हाँ, 7 से 8 लाख जो है वो इजीली जो है बंदा जो है पर मंथ निकालता है। एक लेबर आम फैक्ट्री में मजदूर बंदा जी जी 8 लाख रुपया कमा ले। 8 लाख रुपए निकालता है जी। और बहुत सारे ऐसे जो मेरे स्टूडेंट जा चुके हैं जी, तो वो कहते हैं उस्ताद जी अब जो है ना बहुत मजा है कोरिया में आने का। अच्छा मुर्तज़ा भाई, आपने कोरिया से शादी भी कर रखी है माशाल्लाह, आप नेशनल हैं जी, लैंग्वेज भी आपको इसी वजह से आती है। जी जी जी। तो ये जो हमारे पाकिस्तानी सुनना चाहते हैं ना, वो चीज़ बताएं। मजदूरी तो खैर कर लेंगे, शादी कैसे कर सकते हैं ये बताएं, और क्या पॉसिबल है वहां से शादी करना, उसके क्या फायदे? मतलब पासपोर्ट मिल जाता है, नेशनलिटी मिल जाती है। जी बिल्कुल माजिद भाई, ये ठीक है बात आपने की है, लेकिन इसमें सबसे जो बड़ी चीज अहम होती है कि हमारा जो टाइम पीरियड था उसमें ये था कि हमारी मजबूरी थी, 3 साल से ऊपर जो है हमारा वीजा नहीं एक्सटेंड होता था, तो उसमें हमारी शादी जो थी वो मजबूरी होती है जी। और बाकी शादी तो वो क्या कहते हैं जो है वो आसमानों पे जोड़े बनते हैं, तो उसके लिए जो है कोई ना कोई जो है नहीं उसके लिए वसीला तो बनना पड़ता है ना। तो मैं चाह रहा हूँ कि आप वसीला बने, आप हमारे पाकिस्तानियों को बताएं कि शादी आसानी से किस तरह से वहाँ की जा सकती है, और क्या कानूनी लीगली पाकिस्तानी मतलब कर सकते हैं वहाँ शादी? बिल्कुल जी, कोई ममानत नहीं है? कोई ममानत नहीं, उसमें जनाब शादी आप कर सकते हैं और उसके बेनिफिट भी हैं जी। और अच्छा। उसके बेनिफिट ये हैं कि आप वहाँ पे अपना कारोबार को चला सकते हैं। ठीक है। ज्यादातर हमारे जो है हलाल फूड वाले जो हैं शादी करके इसी तरह अच्छा। आप वहाँ से इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ठीक हो तो गया। बहुत सारे फायदे भी हैं। अच्छा, जो यहाँ शादीशुदा है, पहले आप बता रहे थे कि वो बंदा वहाँ शादी नहीं कर सकता? नहीं कर सकते जी, उनके लॉ के मुताबिक जो है कि वो कहता है आपका जो है वो जो होता है जी आपका आइडेंटिटी वो चेक करते हैं जी नादरा के थ्रू। अगर उसमें आपकी सेकंड मैरिज आ गई तो आप जुर्माना करके आपको डिपोर्ट भी कर सकते हैं। अच्छा, ये सहूलत सिर्फ कुंवारों के लिए? सिर्फ कुंवारों के लिए, जो बंदा कंवारा हो वो वहाँ पे शादी कर। जिसने पहले ही शादी की वो गरीब मजदूरी करे, पत्थर ही तोड़े सारी जिंदगी, वो वही काम करे जी। और बाकी यही है कि बेनिफिट है जी, वहाँ पे लैंग्वेज सीखने के भी बेनिफिट है। अच्छा, आप ये बताएं कि आप अभी क्या कोर्स करा रहे हैं, कितने ड्यूरेशन का है, उसकी फीस कितनी है, और उसने कितना मतलब फ़ायदा है कि आगे लोग बाहर जा सकते हैं? कितने लड़कों ने यहाँ से आपसे कोर्स किया, उनमें कितने % पास हुए? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह जी, रिजल्ट जो होता है जी 70 से 80% जो है मेरा रिजल्ट रहता है। जो लोग कहते हैं जी 100% रहता है वो झूठ होता है जी। क्योंकि 5वें नंबर पे जो है मुश्किल तरीन लैंग्वेज है। अच्छा। हाँ जी, मुश्किल तरीन लैंग्वेज है, और इसको जो है वो आप देखेंगे बाकी हर मुल्क की जो है वो गिनती एक है, इस मुल्क की 2 गिनती हैं जी। अगर हमने कहना है 4:04 हो गए तो हम कहते हैं 4:04 अपनी लैंग्वेज में, जबकि इनका अगर कहना हो तो हमें कहना पड़ता है देशी साब, यानी कि जो है मिनट जो है दूसरी गिनतों में और जो है घंटे दूसरी गिनतों में। अच्छा। यानी कि बहुत सारी जो है ये दुनिया की 5वीं तरीन मुश्किल तरीन। अच्छा। और वहाँ पे ये क्रेडिट जाता है जी, मेरी मिसेस जो थी उन्होंने मुझे जो है वहाँ ही पे जो है सिखाई लैंग्वेज, और इसके बेनिफिट भी बहुत ज्यादा हैं जी। अच्छा। और जो बंदा लैंग्वेज सीखता है
اس کو بہت زیادہ جو ہے. اور اس کا یہ ہوتا ہے کہ جی اس میں بک 1 بک 2 اور اسی طرح جو ہے آؤٹ آف کورس جو چیزیں ہوتی ہیں وہ سیکھ کے بڑا ایزیلی بندہ جو ہے نا مڈل کلاس آدمی کوئی اس میں رشوت سفارش ایجنٹ کوئی اس میں انوالو نہیں ہوتا جی. کسی چیز کی جو ہے ضرورت نہیں ہوتی, ڈائریکٹلی آپ جو ہے او ای سی میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اور بہت یہ لوگ جو ہے کوآپریٹو ہے اور اس میں سب سے کرائم 0% ہے جی. اور بہت جو ہے خوبصورت ایٹماسفیئر سے کے حساب سے بہت خوبصورت ملک ہے جی. 70% پہاڑ ہیں اور گرین ہے جی, بالکل گرینری. اور بہت ہی سمجھیں کہ تینوں چاروں سائڈ پہ جو ہے سمندر ہے جی. جزیرہ ٹائپ ملک ہے اور 7 کروڑ آبادی کا ملک ہے اور انتہائی کوآپریٹو لوگ ہیں جی. اور جو ہارڈ ورکر ہوتا ہے جی اس کی انتہائی عزت کرتے ہیں جی, بہت زیادہ جی. ٹھیک ہو, یہ ان کا طریقہ کار. چلیں ماشاء اللہ, ہم کہیں گے کہ باقی پاکستانی بھی آپ کی طرح کامیاب ہوں, وہاں سے شادی کریں اور ہنسی خوشی جی ہاں کورین وائف کے ساتھ اپنے ملک پاکستان میں رہیں. جی ہاں جی بالکل. اور اس میں فائدہ ہے جی کہ بیس آپ وہاں پہ کمائی کریں اور اس میں یہ ہے کہ کوشش یہ کریں کہ آپ اپنے پاس وہاں پہ بھی سیونگ رکھیں. ناکامی اس ٹائم ہوتی ہے بھائی کہ جس وقت بندہ جو سارے کے سارے پیسے گھر بھیج دیتا ہے. اب وہ جو گھر والے ہوتے ہیں ان کے ذہن میں یہ چیز آتی ہے کہ جی سارے پیسے آ گئے شاید آتے رہیں گے, آپ کے جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اب تو یہ بھی بہت پیارا جو ہے چانس ملا ہے ان کو جو اب جانے والے ہیں. 9 سال 10 مہینے کانٹریکٹ ہے جی. اچھا. اور ماشاءاللہ جو ہے اگر عام سی کمپنی میں جائیں 6 سے 7 8 لاکھ سیلری ہوتی ہے اور 1 کروڑ 20 لاکھ آپ سال میں جو ہے وہ ارننگ کر سکتے ہیں. اور 1 سال کے بعد آپ جو ہے وہ ریٹرن ٹکٹ پہ آتے جاتے بھی ہیں جی. اسی وقت 1 سال کے بعد 1 مہینہ. ماشاءاللہ, مطلب پردیس اس سینس میں اچھا ہے یہ نوکری کرنا کہ آپ مائنڈ میں بزنس کو رکھیں کہ میں نے 2 سال 4 سال لگانے ہیں, اس کے بعد اپنے ملک میں کاروبار سیٹ کر لینا ہے تو بہتر ہے. اس طرح کا لائف سٹائل نہ کریں کہ ساری زندگی آپ کی گزر جائے اور جب واپس آئیں 4 پیسے آپ کی جیب میں نہیں ہیں, پھر یہاں بھی دھکے اور لانتے ہیں اور زندگی بھی گزر گئی. ایسے ہی آپ دیکھ لیں کہ یہاں پہ وہاں پہ میں نے جو ہے ارننگ کی, یہاں پہ میں نے KNMW کیم نینا ملک وہاں امپورٹ ایکسپورٹ کا کام شروع کیا ہے. تو ماشاءاللہ جو ہے وہ بھی جو ہے وہ رواں دواں ہے. اس کے ساتھ لینگویج بھی جو ہے بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹ ہیں جن کو میں پڑھا رہا ہوں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جی کہ یہ بات آپ کی بات سے میں بالکل آگے بڑھاتا ہوں کہ ایسے نہیں ہے کہ بالکل ایک لائن پہ چلتے رہیں, بلکہ سیونگ کر کے اس کو دوسری سائڈ پہ انویسٹمنٹ کریں تاکہ جو ہے وہ آپ کے لیے آنے والے وقت کے لیے آپ کے لیے بہترین بینیفٹ اور فائدہ دے. بالکل, یہ ایک سمجھیں آپ ایک سفر یا رستہ سمجھ لیں بزنس تک پہنچنے کا. جی ہاں بالکل ٹھیک ہے. اچھا, آپ کائنڈلی اپنے انسٹیٹیوٹ کا اس کا نام بھی مینشن کر دیجیے گا. میرا انسٹیٹیوٹ جو ہے یہ دی بیسٹ انسٹیٹیوٹ کے نام سے جی, ڈسٹرکٹ پلازا کے اوپر 3rd فلور پہ ہے جی, اور چکوال شہر میں جو ہے موجود ہے جی. 0332 9786 812 جو ہے نمبر ہے جی. اور بہت سارے اسٹوڈنٹ بڑے دور سے جو ہیں وہ جو لوگ فار ایگزامپل جانتے ہیں جی کورین کو اور کورین اکانومی کو سرچ کرتے ہیں تو وہ لوگ جو ہے اسی طرح سون سکیسر سے اسٹوڈنٹ میرے آتے ہیں, خوشاب سے آتے ہیں, میاں والی سے آتے ہیں, بہت سارے دوسرے ضلعوں سے بھی آتے ہیں. پورا سال یہ کورسز چلتے رہتے ہیں پورا سال. اور بعض جو اسٹوڈنٹ جو اس چیز کو سمجھتے ہیں وہ پورا سال کورس کرواتے بھی ہیں اور ان کو یہ بھی بینیفٹ ہوتا ہے کہ ان کو پوری بیس سے لے کر بک 1 بک 2 آؤٹ آف کورس جو چیزیں ہوتے ہیں نوٹس ادھر میرے پاس پڑے ہوئے ہیں تو ان کو یہ. آپ سرٹیفائڈ ہیں یہ لینگویج سکھانے کے لیے؟ جی ہاں جی الحمدللہ. اس میں میرے پاس یہاں پہ جو ہے وہ سارے ڈپلومے موجود ہیں جی. میں نے جو ہے وہاں پہ لیول 2 اسی طرح لیول 3 لیول 4 لیول 5 تک جو ہے وہ ڈپلومے کیے ہوئے ہیں. اور کوریا سے میں باقاعدہ یہاں کی ایمبیسی سے کوالیفائڈ ہوں جی. اتھورائز ہیں آپ لینگویج سکھانے؟ جی ہاں جی. میں یہی کہتا ہوں کہ آپ جہاں سے بھی سیکھیں وہاں کے ٹیچر سے پوچھیں کہ کیا آپ گرامر پڑھاتے ہیں, کیا آپ کے پاس ڈپلومے ہیں, کیا آپ اس اہل ہیں کہ آپ پڑھا سکتے ہیں, کیا آپ بک 1 بک 2 پڑھاتے ہیں, کیا وہاں پہ آپ رہ کے آ چکے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں یہ آپ پوری کی پوری ڈیٹیل چیک کریں, اس کے بعد داخلہ لیں جی. جس اسٹوڈنٹ کو بھی داخلہ لینا ہے وہ پہلے یہ چیزیں جو ہے کنفرم کر کے آگے جو ہے اس چیز کو چیک کر کے جو ہے داخلہ لیں. اچھا ماشاءاللہ, گھر میں آپ بھابھی کے ساتھ کورین بولتے ہیں یا پنجابی اردو بولتے ہیں؟ ہاں تو اس میں یہ ہے کہ جو وہ پنجابی بولتی ہیں وہ تو خیر عام بندے کے پلے نہیں پڑتی ہیں. نہیں, جب آپ نے سیکھی ہے تو ان کا بھی حق بنتا ہے ہماری زبان بھی سیکھیں. جی ہاں جی, وہ بولتی ہیں جو ہے پنجابی بولتی ہیں لیکن
जैसे शुरू में हम लोग गए वहाँ पे तो कोरियन बोलते थे, सही इस है। तरह की वो पंजाबी भी बोलते हैं, क्योंकि मेरी अच्छा। वालदा की मादरी जबान पंजाबी है। पंजाबी। तो मैंने कहा जी बाज ने बहुत ज्यादा शोर किया जी, उर्दू सिखाएं, ये हाँ। है वो है। मैं कहा अगर मेरी माँ पंजाबी है तो लिहाजा मेरी मिसेज भी पंजाबी सीखे। चले जी, ये भी हमारे चकवाल का एजाज है कि लोग कोरिया जाते हैं, कोरिया से लोग आके चकवाल में रह रहे हैं हाँ, और चकवाल के गली महलों में कोरियन लैंग्वेज बोली जाती जी, है। जी। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक दूसरे लोगों को आमीन। आपकी तरह कामयाब करे आमीन, जी। सुभान बहुत अल्लाह। शुक्रिया जी। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू, वालेकुम सलाम।